अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं राव कमर रिजवान और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। मैं मनगढ़ंत किस्म के किस्सा कहानियों पर यकीन नहीं करता और ना ही ऐसी बातें सुनता हूं, लेकिन आज किसी से ऐसी कहानी सुनी जो दिलचस्प लगी तो सोचा आपको भी सुना दूं। ये कहानी सादिया ने सुनाई। वो बताने लगी कि सुमेरा मेरी हम जमात थी। कुछ अरसा हमने साथ पढ़ा, फिर उनका नया मकान बना तो वो उसमें चले गए। यूं वो हमसे दूर एक नए इलाके में जा बसे। सुमेरा को स्कूल भी छोड़ना पड़ा। मैं तो उसे भूल ही चुकी थी कि मुद्दत बाद अचानक बाजार में सामना हो गया। तभी मैं इसरार करके उसे साथ ले आई। मुद्दत बाद कोई पुराना दोस्त मिल जाए तो खुशी ही होती है। मैं भी सुमेरा से मिलकर खुश थी, लेकिन वो मुझे जर्द और पूरी तरह सेहतमंद दिखाई न दे रही थी। पहले तो वो तरोताज़ा गुलाब के फूल जैसी हुआ करती थी। बातों बातों में गुजरे दिनों का अहवाल पूछा तो ठंडी आह भर कर बोली, ना पूछो कि हम पर क्या बीती। हमारा नया 2 मंजिला मकान बहुत खूबसूरत और कुशादा था, लेकिन वो हमारे लिए मुबारक साबित ना हुआ। वो क्यों? बेइख्तियार मेरे मुंह से ये अल्फाज निकल गए। ये तो मैं नहीं जानती, लेकिन ये एक वीरान सी जगह पर था। इर्द गिर्द चंद मकान थे, मगर दूर दूर थे। दरअसल ये इलाका नया नया आबाद हुआ था। वाले साहब ने भी यहाँ प्लॉट इसी वजह से ख़रीदा था कि उन दिनों ज़मीन यहाँ सस्ती मिल रही थी। सोचा बाद में होते होते आबादी बढ़ेगी और पुर रौनक इलाका हो ही जाएगा। खैर, रिटायरमेंट के बाद रकम मिली तो उस प्लॉट पर उन्होंने घर बनवाना शुरू किया। कुछ जमा पूंजी जो पहले से बैंक में थी वो भी लगा दी और कुछ कर्जा लेकर एक दीदा ज़ेब रहायश गाह तामीर हो गई और हम उसमें शिफ्ट हो गए। मकान चूँकि नया और ख़ूबसूरत था, हम भी बहुत खुश थे। ताहम इर्द गिर्द की वीरानी से कुछ वहशत भी होती थी। मेरे वालदैन ने सोचा कि ऊपर की मंजिल खाली पड़ी है, क्यों ना किराए पर लगा दें। आमदनी होगी और रौनक भी हो जाएगी। जल्द ही 1-2 पार्टियां आ गईं, लेकिन अफराद खाना ज़्यादा होने के सबब वाले साहब ने उनको घर किराए पर देने से इनकार कर दिया। हफ्ता गुजर गया, कोई ना आया। एक रोज़ फिर दरवाज़ा बजा। एक औरत 2 बच्चों के हमरा दरवाजे पर खड़ी थी। वालिद ने पूछा, क्यों आई हो? बोली, मैं किराए के लिए मकान ढूंढ रही थी। आपके घर पर लगे बोर्ड पर नज़र पड़ गई, सोचा मालूम कर लूं। अम्मी ने कहा, अंदर आ जाओ। वो नौजवान औरत अच्छी शक्ल की, लेकिन कुछ खस्ता हाल लगी। वालिदा ने पूछा कि कितने अफराद हो और तुम्हारे शौहर क्या काम करते हैं? बोली, वो इंजीनियर थे, लेकिन एक हादसे में उनका इंतकाल हो गया है। अफराद कुनबा बस मैं और मेरे ये 2 बच्चे हैं। मुझे 2 कमरे का घर काफ़ी है। अगर आप ऊपर की मंजिल पर 2 कमरे मुझे किराए पर दे दें तो मेहरबानी होगी। किराया कहाँ से दोगी? तुम तो बेवा हो और माली हालात भी तुम्हारे ठीक नहीं लग रहे। मैं एक प्राइमरी स्कूल में टीचर हूँ, हस्बे तौफीक किराया दे सकती हूँ। तुम्हारी तनख्वाह कितनी है? प्राइवेट स्कूल है, इसलिए सिर्फ 3000 रुपये देते हैं। इसमें खाना पीना, किराया, बच्चों की पढ़ाई सभी कुछ करना होता है। तुम्हारी तनख्वाह के बराबर तो किराया है। अम्मी ने कहा, आप सच कहती हैं। जितनी मेरी कुल तनख्वाह है इतना तो आप किराया बता रही हैं, लेकिन मैं बेवा औरत हूँ, बच्चों का साथ है, अकेली रह नहीं सकती। आप अगर किराया आधा कर दें तो बाकी आधी तनख्वाह में मैं गुजारा कर लूँगी। दरअसल मुझे किसी शरीफ फैमिली का सहारा भी चाहिए। आपके मकान में रहाइश से मुझे तहफ़्फ़ुज़ मिल जाएगा। वालिदा ने उसकी बातें सुनकर रूखा मुँह बना लिया और बोली, बीबी, अपनी औकात से बढ़कर रहाइश की ख्वाहिश करोगी तो भूखों मरोगी। जितनी चादर हो इंसान को उतने ही पैर फैलाने चाहिए। तुमको इस आबादी में कोई 1000 किराए पर घर मिल जाएगा और 500 में 1 कमरे वाला क्वार्टर भी, लेकिन तुम बंगले में रहना चाहती हो और किराया भी इतना कम कराना चाहती हो। आपा, मैं अच्छे घर से हूँ, बस वक्त आ पड़ा है। अरे भाई, तो अपने मैके या ससुराल क्यों नहीं चली जाती? बच्चों के साथ अकेली क्यों खार हो रही हो? वो दरअसल हमने अपनी मर्जी से शादी की थी, औरत झिझकते हुए बोली। दोनों के घर वाले राजी नहीं थे, इसलिए अब वो लोग नाता नहीं रखते। भाई खूब, लेकिन बीवी, हमने तामीर के वक्त कर्जा लिया था, उसे भी उतारना है। अम्मी ने रखाई से कहा। औरत से पानी तक का ना पूछा, वो बेचारी पसीना पूछती हुई मायूस होकर चल दी। इस वाक़े के चौथे रोज़ फिर दर बजा। अम्मी ने ही खोला। एक औरत थी। वालिदा ने आने का सबब पूछा। वो बोली, मुझे आपका घर किराए पर चाहिए। वालिदा ने दरवाजे पर ही कह दिया कि नया मकान है, बहुत बड़ा कुनबा ना हो,
और किराया भी 3000 से 1 पाई कम ना होगा। एडवांस वगैरह दस्तूर के मुताबिक देना होगा। वो बोली मंजूर है और कुनबा सिर्फ 2 अफराद हम मियाँ बीवी पर मुश्तमिल है। एक बेटी है, उसे 16-17 बरस की उम्र में ब्याह कर उस फर्ज से भी सुबकदोश हो गए हैं। औरत ने अच्छे कपड़े जेबे तन कर रखे थे और हुलिया और रंग रूप से खाते पीते घराने की लग रही थी। वालिदा ने कहा, आइए मकान देख लीजिए, पसंद आए तो शौहर को ले आइएगा। वो औरत अम्मी जान के हमरा सीढ़ियां तय करती ऊपर गई, घूम फिर कर देखा, बोली बहुत उम्दा है, अभी एडवांस ले लीजिए, कल शाम को शौहर के साथ आ जाऊंगी। जब शाम को शौहर के साथ आओ तभी एडवांस भी दे देना, तब तक मेरे मियाँ भी घर आ जाएंगे तो मर्दों में बात हो जाएगी। औरत के हाथ में एक छोटा सा सूटकेस था। बोली, क्या मैं इसे यहाँ रखती जाऊँ? पहले तो वालिदा झिझकी, फिर कुछ सोचकर कहा, रखती जाओ, मगर इसमें है क्या? औरत ने सूटकेस खोलकर दिखा दिया। चंद जोड़े कपड़ों के सिवा और कुछ न था। कहने लगी, बहन के घर से आ रही हूँ, बोर्ड पढ़ा तो यहाँ आ गई, अब इसे ले जाऊंगी तो दोबारा लाना होगा, इसी वजह से यहीं छोड़ रही हूँ। ठीक है, अम्मा ने जवाब दिया। शाम को वो औरत दोबारा आ गई। कहने लगी, मियाँ ड्यूटी से रात को 9-10 बजे आएंगे, हम फिलहाल बहन के घर ठहरे हुए हैं। मैं हस्बे वादा इसलिए आ गई हूँ कि आप कहीं मुझे झूठा ना समझें। मैंने अपने मियाँ को फ़ोन पर पता समझा दिया है, वो आकर बातचीत तय कर लेंगे और एडवांस भी दे देंगे और अगले रोज़ हम सामान ले आएंगे। औरत ने ऐसे पक्के लहजे में बातें की कि अम्मी ने यकीन कर लिया। उसे कहा, आप ऊपर जाकर आराम कर लें, कमरे में एक चारपाई भी पड़ी है, चाय पानी वगैरह जो दरकार हो मैं भिजवा देती हूँ। वो कहने लगी, कुछ भी नहीं चाहिए, बस पानी का जग और गिलास मुझे पकड़ा दीजिए, प्यास लगी तो पी लूँगी। वालिदा ने पानी की बोतल और गिलास दे दिया। वालिद साहब ने औरत से बात ना की, यही सोचा कि जब इसका शौहर आ जाएगा बात कर लेंगे। वो औरत ऊपर चली गई और हम अपने कामों में लग गए। अम्मी ने खाना बनाया, सब ने खाया और सोने की तैयारी करने लगे। इतने में रात के 9 बज गए। वालिदा और वालिद इसी इंतज़ार में थे कि उसका शौहर आ जाए, उससे बातचीत हो। ये लोग जाएंगे तो हम भी सोने चले जाएंगे। रात के 10 बज गए। हम बहन भाई सोने को लेट गए, मगर वो शख्स ना आया जिसका इंतज़ार था। तब मेरे वालिदैन भी अपने कमरे में चले गए कि आराम कर लें, जब दरवाज़ा बजेगा तो देख लेंगे। उसी वक्त वो औरत नीचे आ गई। कहने लगी, माफ़ी चाहती हूँ, मेरे शौहर जिस फैक्ट्री में मैनेजर हैं वो यहाँ से काफ़ी दूर है, उनको आने में देर हो गई है, रात का वक्त है, अकेली वापस नहीं जा सकती, बुरा ना माने तो कुछ और इंतज़ार कर लीजिए, ना आ सके तो यहीं सो जाऊंगी, वो सुबह तो आ ही जाएंगे। अम्मी बोली, ठीक है, बच्चों वाला घर है, तुमको फिक्र करने की ज़रूरत नहीं, तुम्हारे शौहर आ गए तो तुम्हें उठा देंगे। खुदा जाने उस औरत में क्या कशिश थी कि मेरी माँ उस पर मेहरबान होती गई और उसे रात को सोने की इजाज़त भी दे दी। अभी घंटा भी ना गुजरा था कि ऊपर से धम धम की आवाज़ें आने लगीं। अब्बू सोने को लेटे ही थे, उठकर ऊपर गए। अभी वो आखिरी सीढ़ी पर पहुंचे थे कि उनको बातों की आवाज़ें आने लगीं। हैरान हुए कि कब दर बजा, कब किसने दरवाज़ा खोला और उस औरत का शौहर ऊपर चला गया। सीढ़ी पर किसी के कदमों की चाप भी सुनाई न दी। यह क्या माजरा है? वालिद साहब हमेशा अलमारी में पिस्तौल रखते थे। वो ऊपर न गए, वापस पलटे, कमरे में आकर अलमारी से पिस्तौल निकाला और फिर ऊपर गए। उन्होंने जो ही ऊपर की आखिरी सीढ़ी पर कदम रखा, उस औरत की इत्मीनान भरी आवाज़ सुनाई दी, ठहरो। उसके लहजे और वहाँ के मंजर में ना जाने क्या बात थी कि वालिद साहब के हाथ से पिस्तौल गिर गया और वो भागते और चिल्लाते हुए नीचे आए और कह रहे थे, भागो, इस पर तो जिन है। अब्बू दलेर और किसी से ना डरने वाले आदमी थे। उनको इस कदर घबराया हुआ देखकर हम सब भी घबरा गए। सीढ़ी से थोड़े से फासले पर एक छोटा सा कमरा था। हम सब उसमें घुस गए। अम्मी और मैं सबसे पीछे रह गए थे। कमरा बंद करते हुए मैंने पीछे मुड़कर देखा। जीने पर नज़र पड़ते ही जो मंजर मैंने देखा वो मैं जिंदगी भर नहीं भूल सकती। मैंने देखा वो औरत सीढ़ी उतरती आ रही है। उसके बाल पूरी तरह उसके चेहरे को ढांपे हुए थे, हत्ता कि उसके चेहरे का एक हिस्सा भी नजर नहीं आ रहा था। मैं उस औरत को देखकर दरवाजे के पास कमरे में बेहोश होकर गिर गई। अम्मी ने सुबह बताया ये मंजर उन्होंने भी देखा था। वो रात उन्होंने आयात पढ़कर जिस तरह गुजारी वो वही जानती है। सुबह जब मेरी आंख खुली तो मेरे सर पर ठंडे पानी की बटियां रखी जा रही थीं। बहरहाल
ہم سب اس واقعے کو رات کوئی خواب سمجھ رہے تھے، تاہم اب اوپر جانے کی کسی میں بھی ہمت نہ ہو رہی تھی، کیونکہ ابو نے بتایا کہ جب باتوں کی آوازیں سن کر وہ اوپر گئے تھے، وہ عورت اکیلی بیٹھی اپنے بالوں میں کنگھی کر رہی تھی۔ اس کے بال اتنے بڑے تھے کہ زمین پر پھیلے ہوئے تھے۔ دوپہر تک کوئی اوپر نہ گیا۔ آخر ہمت کر کے امی ابو دونوں اکٹھے اوپر گئے تو دیکھا کہ پورے گھر میں اس عورت اور اس کے سامان کا نام و نشان نہ تھا۔ خدا جانے کس وقت وہ ہمارے گھر سے چلی گئی تھی۔ 1 ماہ تک گھر میں کوئی ناخوشگوار واقعہ پیش نہیں آیا اور نہ ہی ہم دوسری منزل پر گئے۔ ایک دن ہوا چلی تو گھر میں گرد مٹی چھا گئی۔ امی نے سوچا اوپر کا نہ جانے کیا حال ہوا ہوگا، اتنے دن سے وہاں کی صفائی بھی نہیں کی۔ یہ سوچ کر وہ صفائی کرنے پہنچ گئی۔ صفائی کر کے آج امی کافی خوش تھیں اور خود کو ہلکا پھلکا محسوس کر رہی تھیں۔ آج ہم کو محسوس ہوا وہ عورت جو بھی تھی چلی گئی ہے۔ اب ہمارا گھر غیر معمولی چیزوں سے پاک ہو گیا ہے۔ شام تک امی ٹھیک رہیں، سب سے ہنستی بولتی رہیں۔ صفائی کرنے کی وجہ سے ان کے بال اور کپڑے گرد آلود ہو گئے۔ دیگر کاموں سے فراغت ملنے کے بعد وہ نہانے چلی گئی۔ جب وہ نہا رہی تھیں ان کو کپکپی سی محسوس ہوئی، جیسے سردی لگ رہی ہو، حالانکہ موسم سردی کا نہ تھا۔ امی نہا کر آئیں، میں نے ان کو چائے بنا کر دی تاکہ سردی کا اثر جاتا رہے۔ موسم تو گرم تھا مگر چائے پیتے ہی وہ بستر پر لیٹ گئیں اور اپنے اوپر گرم چادر تان لی۔ تھوڑی دیر گزری تو چادر کے اندر سے عجیب و غریب آوازیں آنے لگیں، جن کو سن کر ہم سب ڈر گئے۔ اسی وقت ابو آ گئے۔ انہوں نے امی کے اوپر سے چادر ہٹائی اور ان کو آواز دینے لگے کہ کیا بات ہے بیگم، لیکن امی کوئی جواب نہیں دے پائیں۔ وہ اسی طرح منہ سے عجیب سی آوازیں نکالتی رہیں، ہاتھ پاؤں بھی کھینچ رہے تھے جیسے ان کو دورہ پڑ گیا ہو۔ پھر وہ بالکل سیدھی ہو کر اکڑ گئیں اور آنکھیں بھی پتھرا گئیں۔ وہ بے ہوش ہو چکی تھیں۔ ایسا پہلی بار ہوا تھا۔ اس سے پہلے امی کو کبھی دورہ نہیں پڑا تھا کہ ہم کہتے مرگی ہے یا کچھ اور بیماری ہے۔ بہرحال ابو اسی وقت امی کو گاڑی میں ڈال کر اسپتال لے گئے۔ وہاں امی کو ہوش تو آ گیا لیکن ان کو اسی وقت بخار چڑھ گیا۔ وہ کمزور اور نڈھال نظر آنے لگیں۔ ڈاکٹر نے چیک کیا اور اپنی سمجھ کے مطابق دوائیں دیں اور ابو امی کو گھر لے آئے۔ بس اس کے بعد تو جیسے ان پر مظالم کی کتاب کھل گئی۔ اب مسئلہ یہ تھا کہ امی عجیب و غریب باتیں کرنے لگتیں، ان کی صحت بھی گرنے لگی۔ جب بھی ابو ان کو ڈاکٹر کے پاس لے کر جاتے، کوئی کہتا مرگی ہے، کوئی کہتا ذہنی مریضہ ہیں، ماہر نفسیات سے علاج کرائیے۔ والد صاحب نے کئی ماہر نفسیات سے علاج کروا کر دیکھ لیا۔ علاج پر ہزاروں روپے لگے مگر ان کو افاقہ نہ ہوا اور بقول ان ڈاکٹروں کے وہ ذہنی مریضہ بنتی چلی گئیں۔ اس کے بعد ابو کو وہم ہو گیا کہ ان کے شریک حیات کی یہ حالت اس واقعے کے بعد سے ہوئی ہے۔ ابو نے اگر وہ منظر اپنی آنکھوں سے نہ دیکھا ہوتا تو وہ کبھی کسی بات کا برا نہ مانتے اور نہ سنتے، بلکہ ہر ایک کو چپ کرا کر یہی کہہ دیتے کہ یہ تمہارا وہم ہے۔ امی کی بیماری کے بعد انہوں نے مکان کی فروخت کے لیے بھاگ دوڑ شروع کر دی اور بالآخر مکان اونے پونے بک گیا، کیونکہ والد صاحب کو گھر بیچنے کی بہت جلدی تھی اور وہ امی کی بیماری کا سبب گھر کو سمجھتے تھے۔ ان کے خیال میں مکان آسیب زدہ ہو گیا تھا، حالانکہ میری والدہ بیماری کے باوجود ہرگز مکان کو فروخت کرنے کے حق میں نہ تھیں۔ والد صاحب نے یہ شاندار مکان فروخت کر کے ایک دوسرے علاقے میں معمولی سا گھر خرید لیا اور اس میں چلے گئے، لیکن امی کی طبیعت یہاں بھی سنبھل نہ سکی اور وہ تیزی سے ذہنی مریضہ بنتی گئیں۔ بات یہاں تک پہنچ گئی کہ ان کو اسپتال میں داخل کروانا پڑا۔ امی کا روحانی علاج بھی ہوا، دم، درود، نذرانے۔ پھر یہ فیصلہ ہوا کہ عاملوں کے چکر میں پڑنے سے بہتر ہے کہ ڈاکٹری علاج ہی کروایا جائے۔ امی کی حالت یہ تھی کہ انہوں نے کھانا پینا، کپڑے بدلنا، گھر سے باہر نکلنا، غرض تمام کام ترک کر دیے تھے۔ ہر وقت سر پر پٹی باندھ کر اور شلوار کے پائنچے اوپر رکھتیں کہ زمین سے لگے تو ناپاک ہو جائیں گے۔ ہر وقت غصے میں رہتی تھیں۔ ابو سے ان کو سخت نفرت ہو گئی تھی۔ دیوار پر ان کو شکلیں نظر آتی تھیں۔ میرے بھائی کی شادی تایا کی بیٹی سے ہونا تھی۔ ان دنوں امی نارمل نہ تھیں تو ان کی شادی والدہ سے چھپ کر کرنا پڑی۔ یہ مکان والدہ نے امی کے نام سے لیا تھا۔ ہمارے ایک ماموں کے پاس رہنے کا ٹھکانہ نہ تھا، جس کو امی بہت یاد کرتی تھیں۔ والد بیوی کے مجبور کرنے پر ماموں کو گھر لے آئے۔
انہوں نے یہ نہ سوچا کہ بہن بیمار اور ذہنی مریضہ ہے، بجائے پیار دینے کے وہ ان کو تنگ کرنے اور روپوں کا تقاضا کرنے لگے۔ امی نے کئی بار پیسے دیے اور ابو نے رہنے کا ٹھکانہ دیا۔ والدہ نے کئی بار رقم دینے کے بعد آخر غصہ کیا کہ اتنے پیسے کہاں کرتے ہو۔ والدہ ان پر چلانے لگی۔ ماموں نے چپل اٹھائی اور بڑی بہن کو مارنے لگے۔ امی کی طبیعت بہت بگڑ گئی۔ یہ منظر ہم سے نہ دیکھا گیا۔ ابو فوراً امی کو اسپتال لے گئے، جہاں ان کو ایڈمٹ کر لیا گیا۔ وہاں ان کو الیکٹرک شاک لگتے تھے۔ یہ منظر بہت تکلیف دہ ہوتا تھا۔ ہم جب اسپتال سے آتے، خون کے آنسو روتے اور سجدے میں گر کر خدا سے دعائیں کرتے۔ آخر دعائیں اثر کرتی ہیں۔ رفتہ رفتہ میری ماں ٹھیک ہونے لگی۔ الٹی سیدھی باتیں بھی کم کرتی تھیں، بس ہر وقت خاموش رہتی تھیں۔ ان کے علاج پر ابو کے لاکھوں روپے لگ گئے۔ ماموں ہمارے گھر سے چلے گئے تھے۔ 8 سال بعد ایک روز میرے والد نے ماموں کو مسجد کے باہر بہت خراب حالت میں دیکھا تو تمام ناراضی بھلا کر ان کو گھر لے آئے۔ اس کے بعد ہم پر امی کی بیماری کی صورت میں مشکلات بڑھتی گئیں۔ اتنے چاؤ سے جو مکان میرے والد نے بنوایا وہ بھی گیا اور رقم بھی بیماری پر لگی۔ یہ کہہ کر سمیرہ رونے لگی، بولی خدا جانے ہم سے کیا خطا ہوئی کہ ہم اتنی بڑی آزمائش میں گھر گئے۔ ہم تو یہاں تمہارے پڑوس میں ہی اچھے تھے۔ میں نے اسے تسلی دی اور کہا دکھ نہ کرو، کوئی واقعہ ایک بہانہ ہوتا ہے۔ اصل میں جو مصیبت لکھی ہوتی ہے نصیب میں وہ اللہ کی طرف سے آزمائش ہوتی ہے اور پھر اسی کی مرضی سے جاتی ہے۔ لیکن انسان کو ہر وقت اللہ سے ڈرتے رہنا چاہیے اور کسی بات کا غرور نہیں کرنا چاہیے، کیونکہ غرور آدمی کو لے ڈوبتا ہے۔ اچھے دنوں میں شاید ہم گھر والوں میں سے کسی نے غرور کیا ہوگا جس کا خمیازہ بھگتنا پڑا، اور مجھے جہاں تک یاد ہے وہ میری ماں نے جو اس بیوہ کو دھتکارا تھا کہ اگر پیسے نہیں ہیں تو کسی اور مکان میں رہو، بنگلے میں رہنے کا کیوں سوچ رہی ہو، شاید اسی بیوہ کی بد دعا لے ڈوبی۔ آپ کو کیا لگتا ہے دوستو؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کمنٹ باکس میں ضرور کریں۔ اور دوستو آخر میں آپ کو ایک بہت اہم بات بتاتا ہوں کہ جب بھی نیا گھر لیں یا کسی ایسی جگہ جو کافی عرصے سے بند ہو تو وہاں رہائش رکھنے سے پہلے ایک کام ضرور کریں کہ گھر کے درمیان میں کھڑے ہو کر مغرب اور عشاء کے درمیان 3 دن تک اذان دیں اور سورہ بقرہ کی تلاوت کریں۔ اگر کوئی جن وغیرہ کا سایہ ہوگا تو یہ ختم ہو جائے گا۔ میری دعا ہے اللہ تعالی ہر کسی کو آفات سے محفوظ رکھے، آمین۔ کیسی لگی آج کی ویڈیو کمنٹ باکس میں ضرور بتائیں۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔